अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी के मामले पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस खड़े हो चुके हैं, क्योंकि ये एक ऐसा मामला है कि जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी को अगर हटा दिया जाता है तो फिर कोई भी आज़ाद जज बच नहीं पाएगा। और ये एक ऐसी लड़ाई है जो इतनी आसान नहीं है, क्योंकि इस्टेब्लिशमेंट अगर यूनिवर्सिटी पर दबाव डाल के डिग्री मनसूख करवा सकती है तो अब सवाल ये पैदा होता है कि अदलिया जितनी भी खड़ी हो जाए, जो भी फैसले देने शुरू हो जाए या जितनी भी हिम्मत पकड़ ले, अब वो डिग्री बहाल कैसे करवाएगी। और अगर एस्टेब्लिशमेंट इतना आगे आ गई है तो अदलिया को और कितना आगे आना पड़ेगा इस सारे मामले को काउंटर करने के लिए। लिहाजा वो जैसे कहते हैं कि तीर कमान से निकल चुका है, एस्टेब्लिशमेंट की जानिब से तो तीर निकल चुके हैं। अब इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस भी खड़े हो गए हैं, क्योंकि उन्हें भी ये समझ आ गई है कि पानी सर से गुजर चुका है। 19 सितंबर को इस्लामाबाद हाई कोर्ट के फुल कोर्ट का इजलास बुलाया गया है। फुल कोर्ट का नहीं, फुल कोर्ट अदालत 19 सितंबर को लगने जा रही है। आपको याद होगा जब गर्मियों की छुट्टियां शुरू हुई थी, उस वक्त जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी का स्कैंडल आया था, उनकी करैक्टर असैसिनेशन हुई थी। उस वक्त इस्लामाबाद हाई कोर्ट का फुल कोर्ट बैठा था, फुल कोर्ट ने समाअत की थी 7 जजेस ने। तारिक महमूद जहांगीरी तो उसमें नहीं बैठे थे क्योंकि उन पर तो इल्ज़ामात लगे हैं। बाकी 7 जजेस बैठे थे, जिसके अंदर आमिर फारूक भी शामिल थे, और उसके अंदर पैमरा को नोटिस जारी किया गया, डीजी FIA को नोटिस जारी किया गया था, PTA को नोटिस जारी किया गया, गरीदा फारूकी, हमाद अजहर, हसन अयूब और इस तरह के जितने भी दीगर टाउट्स हैं उनको नोटिस जारी किया गया था। और साथ ही कहा गया था कि जैसे ही गर्मियों की छुट्टियां खत्म हों, पहले हफ्ते के अंदर रजिस्ट्रार इस केस को लगाए। लिहाजा पहले हफ्ते के अंदर तो नहीं लगाया गया, लेकिन दूसरे हफ्ते के अंदर ये केस अब फिक्स हो चुका है। तो अब देखना यह है कि एक तरफ आमिर फारूक जो इस फुल कोर्ट की सरबराही कर रहे हैं, दूसरी तरफ तारिक महमूद जहांगीरी के हवाले से 2 फैसले उन्होंने महफूज करके भी रखे हुए हैं। फिर तीसरी तरफ 9 सितंबर को जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी की इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर एंट्री होने जा रही है। लिहाजा एक ऐसा जज जिसकी इनरोलमेंट, जिसकी डिग्री मनसूख हो चुकी है, क्या वो किसी बेंच की किसी केस की समाअत कर पाएगा या नहीं कर पाएगा। एक तरफ ये मामला चल रहा है, सारे जजेस खा जस्टिस बाबर सत्तार हों, जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब हों या दीगर जजेस हों, उन्हें अंदाज़ा हो चुका है कि मामलात किस तरफ जा रहे हैं। दूसरी तरफ आज बिल्ली थैले से बाहर आ गई। चंद दिन पहले नजम सेठी ने दावा किया था कि काजी साहब बड़े चालाक हैं। काजी साहब कहते हैं कि अकेले एक्सटेंशन नहीं चाहिए, अगर दूसरों को दें और साथ में मुझे भी मिल जाए तो फिर इससे अच्छा क्या हो सकता है। आज राना सनाउल्लाह ने ARY को इंटरव्यू दिया और उसमें उन्होंने तस्लीम किया कि काजी साहब ये चलाकियां चल रहे हैं। काजी साहब तो कह रहे हैं कि एक्सटेंशन मैंने नहीं लेनी। अब ऐसे काजी साहब को डूब मरना चाहिए, वो जिनको कह रहे हैं कि एक्सटेंशन मैंने कोई नहीं लेनी, आप ऐसा करें, उम्र की हद बढ़ा दें। बात तो एक ही है, आपने कुर्सी से चिपके रहना है, आपने खून चूसने वाले जौंक की तरह सुप्रीम कोर्ट का खून मजीद चूसने का फैसला किया हुआ है। बात तो एक ही है, इसको आप एक्सटेंशन कहें, उम्र की हद बढ़ाना कहें, आपको तो नौकरी चाहिए। मुतीउल्लाह जान ने बिल्कुल ठीक कहा था, उसने कहा था कि जरदारी साहब को चाहिए कि 3 साल की तनख्वाह इनके मुंह पर मारें और कहें कि हमारी जान छोड़ दो। लेकिन जाहिर है इस वक्त इस सिस्टम की जमानत काजी फाइज ईसा है। तारिक महमूद जहांगीरी वाला मामला भी अब काजी साहब के पास ही जाएगा। 6 जजेस का खत भी सुप्रीम कोर्ट गया था, लाहौर हाई कोर्ट ने भी लिखा था कि मुदाखलत हो रही है, पिशावर हाई कोर्ट ने कहा था कि मुदाखलत हो रही है, फिर सरगोदा के इंसदाद दहशत गर्दी के जज और दीगर कई जजेस जिन्होंने दबंग फैसले दिए और खतूत लिखे कि मुदाखलत हो रही है, अब उन्हीं को तब्दील कर दिया जस्टिस आलिया नीलम ने। लिहाजा इस वक्त अदलिया ने अपने आप को खुद बचाना है, कोई उन्हें दूसरा प्रोटेक्ट करने वाला नहीं है। फिर हुकूमत की इस वक्त दौड़ें लगी हुई हैं, कैसे अडयाला जेल के साबिक डिप्टी सुपरिटेंडेंट पकड़े जाते हैं कोई पता नहीं है, वो किन के पास हैं, पुलिस भी नहीं मान रही, एजेंसियां भी नहीं मान रही, उनकी फैमिली को धमकियां दी जा रही हैं। फिर आज हुकूमत ने एक और वारदात डाल दी है। 14 अगस्त से जब से वो लापता हुए हैं, बजाय इसके कि उनके बारे में पता चले, हुकूमत उनके बारे में बताए, उनकी फैमिली को बताए कि मोहम्मद अकरम कहाँ चले गए हैं, हुकूमत ने उनको शोकाज नोटिस जारी किया है कि उनके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। उन्होंने जेल के कवानीन की खिलाफ वर्जी की है और महकमे से बर्खास्तगी और साथ ही भारी जुर्माना भी तजवीज़ किया है। 7 दिन का टाइम दिया गया है मोहम्मद अकरम को
کہ 7 دن کے اندر اندر اس شوکاز کا جواب دیں، ورنہ پھر جرمانہ ہوگا، سزا ہوگی اور آپ کی نوکری بھی چلی جائے گی، آپ کو معطل کر دیا جائے گا، آپ کو نوکری سے برخاست کر دیا جائے گا۔ اب محمد اکرم کیسے جواب دے؟ محمد اکرم تو جن کے پاس ہے انہوں نے جواب دینا ہے، یا تو ان تک وہ شوکاز پہنچایا جائے، وہ جواب دے، ان کے پاس وکیل ہو، ایک پروسیس کو فالو کیا جائے۔ اب حکومت کہے گی کہ ہم نے اپنا پروسیجر پورا کر لیا، ہم نے شوکاز بھیجا، ہمیں جواب نہیں آ رہا، لہٰذا محمد اکرم اب فارغ ہیں۔ اس کا مطلب یہ نہیں کہ محمد اکرم کو ہٹا دیا گیا ہے، پوری بیوروکریسی کو یا جو لگتا ہے کہ یہ پرو پی ٹی آئی لوگ ہیں یا عمران خان کے قریبی افسران ہیں، مقصد ان کو وارننگ دینا ہے کہ اگر آپ اپنی نوکری بچانا چاہتے ہیں اور اگر آپ نامعلوم کی لسٹ میں نہیں جانا چاہتے تو پھر آپ ہمارے ساتھ تعاون کریں۔ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ یہ جو اب دن شروع ہو گئے ہیں جسے کہتے ہیں کہ فیصلہ کن موڑ، یہ فیصلہ کن موڑ آ گیا ہے، اس وجہ سے اتنی گھبراہٹ ہے۔ پنجاب کے اندر بھی پیپلز پارٹی اور نون لیگ کا جو پاور شیئرنگ فارمولا ہے پچھلے کئی دنوں سے پیپلز پارٹی نون لیگ کو بلیک میل کر رہی ہے کہ یہ ہو جائے گا، وہ ہو جائے گا، ہمیں پنجاب کے اندر حصہ دیں۔ وفاق کے اندر پیپلز پارٹی نہیں آتی، وہاں سے یہ بھاگتے ہیں، لیکن پنجاب کے لیے یہ کہتے ہیں کہ ہمیں حصہ دیں۔ تو آج پاور شیئرنگ کمیٹی کا اجلاس ہونے جا رہا ہے، پھر محسن نقوی فل ٹائم وزیر داخلہ، فل ٹائم پی سی بی چیئرمین۔ اس وقت پاکستانیوں کا اوڑھنا بچھونا صرف کرکٹ ہے، لوگ کرکٹ کھیلتے ہیں، دیکھتے ہیں۔ اتنی کرکٹ سے اب نفرت ہو گئی ہے پاکستانیوں کو کہ کیا ورلڈ کپ، کیا ٹی20۔ صورتحال یہ ہے کہ بنگلہ دیش جیسی ٹیم سے ٹیسٹ ہار گئے اور آج دوسرا بھی ہارنے جا رہے ہیں۔ یعنی ایک ایسا ٹیسٹ جو دوسرا ٹیسٹ تھا، ایسے لگ رہا تھا کہ پاکستان یہ ٹیسٹ جیتنے کی پوزیشن میں آ گیا ہے، لیکن آج پاکستان کی ساری ٹیم 172 رنز پر آؤٹ ہو گئی۔ کنگ بابر اعظم، جس کو لوگ بڑا پسند کرتے ہیں، کنگ صاحب نے پہلی اننگز کے اندر 31 رنز بنائے اور آج انہوں نے جارحانہ اننگز کھیلتے ہوئے صرف 11 رنز بنائے۔ کنگ بابر بھی آؤٹ ہو گیا، کپتان سبھی آؤٹ ہو گئے، سارے ہی 172 رنز بنا کر چلے گئے اور ابھی 1.5 دن کا کھیل پڑا ہے۔ اور اس ٹیم کی ذرا اوقات دیکھیں، پہلے دن کا کھیل ہوا ہی نہیں تھا بارش کی وجہ سے، لہذا ٹیم دونوں اننگز سے فارغ ہو گئی 2 دنوں کے اندر، اور اب 1.5 دن کا کھیل پڑا ہوا ہے۔ بنگلہ دیش کو جیت کے لیے صرف 185 رنز چاہیے۔ پچھلی دفعہ بنگلہ دیش کو جیت کے لیے 30 رنز کا ٹارگٹ دیا گیا تھا، اب 185 رنز کا ٹارگٹ ہے۔ اب کیا دعا کی جا رہی ہے کہ ہماری عزت بچ جائے، ہم بنگلہ دیش کے ہاتھوں اس طرح عبرت کا نشانہ نہ بنے، کلین سویپ ہمارے خلاف نہ ہو جائے، وائٹ واش نہ ہو جائے۔ لہٰذا اب کیا دعا کی جا رہی ہے کہ اللہ کرے بارش آ جائے۔ پنڈی کے اندر ویسے ہی بادل ہیں تو دعائیں ہو رہی ہیں کہ اتنی بارش ہو کہ میچ ہی نہ ہو سکے۔ تو یہ محسن نقوی کی ٹوٹل اس وقت پرفارمنس ہے۔ دوسرے نمبر پہ مشال یوسف زئی کے حوالے سے میں نے پہلے بھی بات کی تھی کہ کس طرح انہیں جو ہے وہ الگ کیا گیا، عہدے سے ہٹایا گیا، اور ان کی کیا 2 نمبریاں تھیں، وہ کیا کر رہی تھیں۔ لیکن مشال یوسف زئی کے پاس پتہ نہیں کون سی گیدڑ سنگھی ہے، وہ کوئی وکیل بھی اتنی بڑی نہیں ہے، ان کے پاس کوئی کیس بھی نہیں ہے۔ پہلے ان کو عہدے سے ہٹایا گیا جو مشیر تھیں کابینہ کے اندر کے پی کے کی، اب ان کو کور کمیٹی کا ممبر بنا دیا گیا، لہٰذا اب وہ پی ٹی آئی کی کور کمیٹی کی ممبر ہیں اور اب وہ بڑے فیصلے کریں گی۔ جبکہ مراد سعید پہ الزام لگ رہا ہے کہ مراد سعید علی امین گنڈا پور کے ساتھ رابطے میں ہیں، اور یہ شکیل خان کو ہٹانا، عاطف خان کے خلاف بیانات، اور یہ جو ساری صورتحال ہے، ان سب کو مراد سعید کنٹرول کر رہے ہیں یا مراد سعید مشورے دے رہے ہیں۔ یعنی مراد سعید رپوش ہوتے ہوئے بھی پارٹی پر اس قدر اثر انداز ہو رہے ہیں۔ پھر آج ایک میٹنگ تھی بلوچستان کے اندر پی ٹی آئی کی، سنا گیا ہے کہ وہاں پر پی ٹی آئی کے لوگ آپس میں لڑ پڑے اور اچھی خاصی مار دھاڑ ہوئی ہے۔ تو ایک جماعت جو ایک فیصلہ کن مرحلے پر کھڑی ہے، جن کا سربراہ جیل کے اندر قید ہے، جہاں عدلیہ کو کنٹرول کیا گیا ہے، عمران خان کا مستقبل کیا ہوگا کچھ پتہ نہیں ہے، تو جماعت کی اس وقت حرکتیں یہ ہیں۔ دوسری طرف ذرائع یہ بتاتے ہیں، خاص طور پر اے آر وائی کے ایک صحافی بھی یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ فضل الرحمان نے جماعت میں حکومت میں شامل ہونے سے بالآخر انکار کر دیا ہے، کیونکہ جو شرائط تھی مولانا کی وہ بڑی سخت تھیں، حکومت ان سے گھبرائی ہوئی تھی کہ ہم یہ شرائط پوری کر سکیں گے یا نہیں۔ پھر ایک خبر آئی کہ حکومت گورنرشپ بھی دینے کو راضی ہے مولانا کو، 2 سینٹ کی سیٹیں بھی دینے کو راضی ہے، لیکن ذرائع اب یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ فضل الرحمان نے پھر بھی رسک نہیں لیا اور انہوں نے حکومت کا حصہ بننے سے معذرت کر لی ہے۔ بہرحال بہت کچھ چل رہا ہے، اگلے آنے والے دنوں میں بہت ساری چیزیں واضح ہو جائیں گی، جس سے پتہ چل جائے گا کہ پاکستان کی اور اس حکومت کی اگلی ڈائریکشن کیا ہوگی۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔